बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो एनालिटिकल रीजनिंग क्वेश्चन नंबर 42। इससे पहले 41 क्वेश्चंस ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूं और बहुत सारे दोस्तों ने बहुत ज्यादा पसंद किए हैं। तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करते हैं। ये वीडियोस हेट और एनटीएस वगैरह के लिए, गेट वगैरह जितने भी पेपर्स होते हैं तो उन तमाम के लिए यकसा मुफीद है। और इन क्वेश्चन को सॉल्व करने का मतलब आपको तरीका सिखाना है कि आपने क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करना है। अगर वंस आप ये तरीका आप सीख लिया, आपने ये गुर सीख लिया कि क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करना है, तो यकीन जानो ये क्वेश्चंस इंतहाई इजी होते हैं। तो आज के क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का क्वेश्चन देखिए दोस्तों, एमएस वर्ड में मैं लिख चुका हूं। क्वेश्चन देखिए जरा, दिस इज द क्वेश्चन। क्वेश्चन लिखा हुआ है 6 डॉगीज, डॉगीज कुत्तों को कहते हैं, RVWXYNZ, ये उन कुत्तों के नाम हैं। 6 कुत्ते हैं। मस्ट ईच बी शेड्यूल्ड फॉर एग्जामिनेशन, उनका एग्जामिनेशन हो रही है, उसका टेस्ट हो रहा है। फॉर वेटरिनेरियन, जो जानवर का डॉक्टर है वो उनका टेस्ट करा रहे हैं। द डॉगीज आर बी एग्जामिन 1 एट अ टाइम, एक वक्त में एक कुत्ते का मुआयना किया जाएगा। इन 6 कंसेक्टिव, कंसेक्टिव मीन कि यके बाद है, उसमें कोई वक्फा नहीं होगा। स्लॉट्स ऑन द सेम डे, एक ही वक्त में, लेकिन उनके लिए जो कंडीशन रखे गए हैं वो ये कंडीशन है। क्वेश्चन समझना और उसके बाद कंडीशन समझना, और तब तीसरे मतलब स्टेप में अपने रूल्स लिखना है कि इसमें क्या है। ठीक है, तो वंस अगेन बताता चलो, 6 कुत्ते हैं जिसका मुआयना करना है डॉक्टरों ने, कुत्ते के जानवरों के डॉक्टर ने उनका मुआयना करना है, और ये के बादीगर है, उन कुत्तों का मुआयना करना है एक ही दिन, उसके दरमियान कोई वक्फा नहीं होगा। तो उसके लिए जो शराइत रखी गई है वो ये है कि डब्ल्यू, कुत्ता जिसका नाम है डब्ल्यू, इट कैन नॉट बी एग्जामिन्ड आफ्टर इमीडिएटली बिफोर और आफ्टर एक्स, एक्स के आगे पीछे डब्ल्यू को नहीं, यानी एक्स से पहले और एक्स के बाद डब्ल्यू नहीं आ सकता। ओके, सेकंड नंबर पर देखिए, वी, कुत्ता जिसका नाम वी है, मस्ट बी एग्जामिन बिफोर जेड, यानी जेड से पहले वी को लाजिमी एग्जामिन होना है। और आर मस्ट बी एट 4, आर का नंबर लाजिमी तौर पर चौथा होना चाहिए। अगर आप क्वेश्चन समझ गए, उनकी कंडीशन भी समझ गए, तो अब इसके लिए रूल्स लिखें कि रूल्स आपने कैसे लिखने हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, इस पर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, ये लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर 1, which of the following is an acceptable examination schedule for the doggies in order from first examine to last, यानी किस तरतीब से इन कुत्तों का मुआयना किया जा सकता है। तो यहां पर रूल नंबर 1 हमें जो दिए गए हैं, ठीक है, हमें दिया गया था कि W जो है वो क्या होगा, X के आगे पीछे नहीं आएगा। तो W नॉट इक्वल टू, दिस सिंबल इज नॉट इक्वल टू X प्लस माइनस वाई, यानी X का नंबर जो है उसके के साथ प्लस करो या उससे माइनस करो, तो ये दोनों साइड पर W नहीं आ सकता। इसका जस्ट मतलब ये है कि परस्पर हमने X को यहां एग्जामिन किया तो इसके इस साइड यहां भी W नहीं आ सकता और यहां भी W नहीं आ सकता। सेकंड रूल देखिए, दिस वन, तो V Z -1, यानी परस्पर Z पर, Z को हम 3 नंबर पर एग्जामिन कर रहे हैं, तो 3 से 1 माइनस करो, 2 को 2 पर लाजिमी तौर पर हमने V को एग्जामिन करना है, और R जो है ये 4 नंबर पर होगा। ओके, तो अब देखिए क्वेश्चन को देखो, अब देखिए क्वेश्चन, हम रूल्स भी समझ गए, उनके क्वेश्चन को भी समझ गया,
تو کس طرح آپ سالو کرتے ہیں؟ وچ آف دا فالوئنگ از این ایکسپٹیبل ایگزامینیشن شیڈیول فار دا ڈاگیز. تو یہاں پر جو آپشن دیے گئے ہیں اے بی سی ڈی ای، ہر ایک کو آپ نے ایگزامن کرنا ہے اکارڈنگ ٹو دا رولس. ہمیں ایک جگہ دیا گیا ہے کہ آر مسٹ بی ایٹ 4، تو پہلے آپ نے اس طرح ٹیبل بنانا ہے اور آر کو 4th پوزیشن پر رکھنا ہے. دس از مسٹ. اوکے، اب اس میں آپشنز کو چیک کرتے جائیں، آپشن کو چیک کرتے جائیں اور اس کو لکھیں. رولز کو بھی چیک کرتے جائیں کہ رولز کی وائولیشن تو نہیں ہو رہی ہے. اوکے، ذرا دیکھیں آپشن 1 میں، دیکھیں آپشن نمبر 1. آپشن نمبر 1 میں لکھا ہے کہ ایکس جو ہے رول نمبر 1 آپشن اے میں، رول نمبر 1 ایکس کے آگے پیچھے ڈبلیو نہیں آنا چاہیے، تو ڈبلیو ایکس کے آگے پیچھے نہیں. رول نمبر 1 تو اس پر ٹھیک ہے. رول نمبر 2 دیکھا وی اور زیڈ، تو زیڈ سے پہلے وی آنا چاہیے، یہاں زیڈ سے پہلے وی نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپشن اے جو ہے دس از رانگ، یہ غلط ہے. اوکے، اب دیکھیں کیونکہ رول نمبر 2 نہیں فالو کرتا، بس یہاں پر آپ رک جائیں، باقی آگے رولز کو چیک کرنے کی ضرورت نہیں، یہیں پر غلطی آ گئی. اب کوشچن نمبر 2 دیکھیں، آپشن 2 بی. تو اس پر پہلا رول اپلائی کرے، ڈبلیو ایکس سے آگے پیچھے نہیں آنا چاہیے، تو یہاں پر رول نمبر 1 کی وائلیشن ہو گئی، یا ڈبلیو ایکس کے آگے پیچھے ہے، تو یہ بھی غلط ہو گیا. آپشن سی دیکھیں، آپشن سی رول نمبر 1 ڈبلیو ایکس کے آگے پیچھے نہیں ہے. اوکے، وی زیڈ سے پہلے ہیں، وی زیڈ سے پہلے ہیں، یہ بھی ٹھیک ہے. آر 4 نمبر پوزیشن پر ہے، آر 4 پر نہیں ہے، 4 نمبر پوزیشن پر وی ہے، آر یہاں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپشن سی بھی غلط ہو گیا. اب چلتے ہیں آپشن ڈی کو. اوکے، آپشن ڈی دیکھیں، رول 1 ایکس کے آگے پیچھے ڈبلیو نہیں ہے، رول 1 ٹھیک ہو گیا. زیڈ سے پہلے وی ہے، زیڈ سے پہلے یہ دیکھیں، زیڈ سے پہلے وی ہے، بالکل ہے، اور آر 4 نمبر پوزیشن پر ہے، آر 4 نمبر پوزیشن پر ہے، تو اس کا مطلب ہوا کہ آپشن ڈی ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے. آپشن ڈی از دا کریکٹ آپشن. آپشن ای کو بھی ذرا چیک کر لیتے ہیں. یہاں پر رول نمبر 1 کی وائلیشن ہوگی، ایکس اور ڈبلیو دونوں دیکھیں ایک ساتھ آ گئے ہیں، لہذا کوشچن نمبر 1 میں کریکٹ آپشن از آپشن ڈی ہے. تو چلتے ہیں کوشچن نمبر 2 کی طرف. کوشچن نمبر 2 دیکھیں دوستوں، سیکنڈ نمبر کوشچن، دس ون، ایف وی از ایگزامنڈ سیکنڈ وچ آف دا فالوئنگ مسٹ بی ٹرو. ٹھیک ہے، وی کو ہم نے سیکنڈ نمبر پر فرض کیا، ایگزامن کیا، اور ہمیں رولز میں دیا گیا تھا کہ آر 4 نمبر پر ہوگا، تو اس کو کہتے ہیں کہ نیچے جو آپشن دیے گئے اے بی سی ڈی اور ای کو یہاں پر میں لکھ چکا ہوں، یہ والا. ٹھیک ہے، 5 آپشن ہے، اس میں سے کون سا کریکٹ ہے. تو آپ نے 2 ٹیبلز بنانے، کیونکہ اس کے پاسبلٹیز 2 پاسبلٹیز آ سکتے ہیں، تو دونوں پاسبلٹیز کو ہم سالو کریں گے. وی کو ہم نے رکھ لیا 2 نمبر پر، وی کو ہم نے رکھ لیا 2 نمبر پر. دونوں ٹیبلز کو میں ساتھ ساتھ فل کرتا جاؤں گا. اوکے، اچھا، اگر آپ کو رول بتائے تھے میں نے، وہ ذرا میں آپ کو دکھا دوں کہ اس میں لکھا تھا رولز میں آر ہو گیا 4th پوزیشن پر، اور یہاں دیا گیا کہ وی سیکنڈ پر آ گیا تھا. وہاں پر ہمیں دیا گیا تھا کہ ڈبلیو جو ہے وہ ایکس اور ایکس کے آگے پیچھے نہیں آ سکتا، ایکس کے آگے پیچھے نہیں آ سکتا. تو اس کا مطلب ہے کہ 5 اور 6 میں ایکس اور وائی دونوں کو ایک ساتھ ہم نہیں رکھ سکتے. 5 میں ایکس اور 6 میں ڈبلیو کو، یا 6 میں ڈبلیو کو تو یہاں نہیں آ سکتے. اس کا مطلب ہے کہ ایکس یا ڈبلیو میں دونوں میں سے ایک کو یہاں رکھنا پڑے گا. اس کا جب اس طرح میں لکھتا ہوں، اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر ہم ڈبلیو بھی رکھ سکتے ہیں اور ایکس کو بھی رکھ سکتے ہیں دونوں میں. ٹھیک ہے، اوکے. اب دیکھیں دوسرا میں دیا گیا کہ وی جو ہے وہ زیڈ سے پہلا آنا چاہیے، تو جب وی یہاں پر ہے تو زیڈ لازمی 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 طور پر 3 نمبر پوزیشن میں آئے گا. یہ تو ہو گیا، اور اس کو بھی 3 پر رکھ لے، یہ آ گیا 3 نمبر. اب یہ 5 اور 6
ٹھیک ہے. تو یہاں پر جب وہاں پر ڈبلیو ایکس رکھتے ہیں تو یہاں پر بھی دونوں میں سے ہم ایک کو رکھ سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پرس کرے یہ ایکس ڈبلیو کرے. اس دونوں کا 1 اور 5 کا مطلب یہ ہے. پرس کرے یہاں پر ہم نے ڈبلیو رکھ لیا تو یہاں 5 نمبر میں ایکس رکھیں گے, یا 1 نمبر میں ایکس رکھ لیا تو 5 میں ڈبلیو رکھیں گے, اور یہاں پر ہم نے وائی کو رکھ لیا. ٹھیک ہے. اور یہاں پر اس طرح کر سکتے ہیں کہ وائی کو اگر ہم پہلے رکھ لیں اور ڈبلیو ایکس کو یہاں رکھ لیں تو کوئی بات نہیں ہے. یہ 2 پاسبلٹیز ہمارے پاس آ گئی. اب چیک کر لیتے ہیں کہ کون سا کنڈیشن ٹرو ہے اور کیوں ٹرو ہے. اوکے, دیکھتے جائیں. آپشن اے, آر از ایگزامنڈ ایٹ سم ٹائم بفور ایکس. آر, لیکن یہاں پر ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے, کوشچن میں جو دیا گیا ہے یہ ہے مسٹ. مسٹ کا مطلب ہے کہ لازمی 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 ٹرو ہونا چاہیے, اس میں چوائسز کی ضرورت گنجائش نہیں ہوگی. اب دیکھیں, آر از ایگزامنڈ ایٹ سم ٹائم بفور ایکس. آر ایکس سے پہلے بھی آ سکتا ہے یہاں ایکس, لیکن ایکس یہاں بھی آ سکتا ہے, تو یہ مسٹ نہیں ہوا, یہ مسٹ ناٹ ٹرو, اٹ مے بی رانگ. ٹھیک ہے, تو آپشن اے غلط ہوا. آپشن اے از رانگ. آپشن بی دیکھیں, ڈبلیو از ایگزامنڈ ایٹ سم ٹائم بفور وائی. ڈبلیو وائی سے پہلے بھی آ سکتا ہے اور بعد میں بھی آ سکتا ہے, لہذا دس از آلسو رانگ. آپشن سی دیکھیں, وائی از ایگزامنڈ ایٹ سم ٹائم آفٹر آر. یس, وائی لازمی طور پر دونوں صورتوں میں آر کے بعد ہے. دیکھیں, یہاں بھی آر کے بعد ہے اور یہاں بھی, تو اس کا مطلب ہے کہ آپشن سی از دا کریکٹ آپشن. کریکٹ آپشن از آپشن سی ہے. ڈی کو دیکھیں, ڈبلیو از ایگزامنڈ ایٹ 6 پر ہو سکتا ہے, لیکن یہاں پر 5 پر بھی ہو سکتا ہے, 1 پر بھی ہو سکتا ہے, دس از ناٹ مسٹ. اور ای کو دیکھیں, ایکس از ایگزامنڈ فرسٹ. ایکس فرسٹ بھی آ سکتا ہے, 5 پر بھی آ سکتا ہے اور 6 پر بھی آ سکتا ہے, تو لہذا یہ بھی غلط ہوا. تو کریکٹ آپشن, دا اونلی کریکٹ آپشن از آپشن سی ہے. ٹھیک ہے دوستوں, تو چلتے ہیں کوشچن نمبر 3 کے طرف. کوشچن نمبر 3 دیکھیں دوستوں, ٹرن نمبر کوشچن. ایکس کین بی ایگزامنڈ in any of the following time slots except ما سوائے. تو اب آپ اس کے لیے کیا کرنا ہے, اس کے لیے ہر ایک کے لیے آپ نے اس کو لگانا ہے, رولز کو فالو کرنا ہے اپنے. ٹھیک ہے, تو سپوز دیکھیں آپشن اے میں لکھا ہے فرسٹ پوزیشن پر, تو یہاں پر ہمیں دیا گیا رول میں کہ 4th پوزیشن میں کیا ہے, آر ہے. 4th میں لازمی طور پر آر رکھنا ہے. فرسٹ میں اگر فرض کریں ہم نے ایکس کو رکھ لیا تو کیا ہوگا, یہاں پر رولز کو آپ نے فالو کرنا ہے. زیڈ اور وی ایک ساتھ آنا چاہیے, وی پہلے زیڈ بعد میں. اوکے, اور یہاں پر باقی جو ڈبلیو کو بھی آپ رکھ سکتے ہیں, ایکس وائی کو رکھ سکتے ہیں, تو یہ ٹھیک ہے. 1 نمبر ہم ایکس کو 1 پر رکھ سکتے ہیں. اب چلتے ہیں 2 نمبر پوزیشن پر, دیکھتے ہیں کہ زیڈ کو ہم 2 نمبر پوزیشن پر رکھ سکتے ہیں کہ نہیں. سپورٹ زیڈ کو میں نے یہاں رکھ لیا. اب وی اور زیڈ لازمی طور پر ایک ساتھ ہے, وی پہلے ہے زیڈ بعد میں ہے, تو 5 اور 6 میں اس کو رکھنی ہے ہم نے. اوکے, اب یہاں دیکھیں, یہاں پر مسئلہ آ گیا. کنڈیشن رول نمبر 1 دیکھیں, یہ ایکس جو ہے وائی ڈبلیو, یہ ایکس کے آگے پیچھے نہیں آ سکتا, اور یہاں پر ایکس ہے تو ڈبلیو کو ہم نے 1 پر یا لگانا ہے یا 3 پر لگانا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایکس سیکنڈ پوزیشن پر نہیں آ سکتا, ایکس سیکنڈ پوزیشن پر نہیں آ سکتا, اینڈ دا کریکٹ آپشن از آپشن بی. اب اس کے بعد مزید اگر آپ نے چیک کرنا ہے سی ڈی اور ای کو تو وہ آپ کی مرضی ہے, لیکن میرے خیال میں یہاں تک یہ کریکٹ ہے, کیونکہ آپ کو جو کریکٹ آپشن تھا وہ تو آپ کو پتہ چل گیا کہ آپشن بی از کریکٹ. تو اب یہاں پر رک جائیں, مزید میں کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, کہ فرض کریں ہم ایکس کو تیسرے پوزیشن پر رکھ لیتے ہیں,
x को तीसरे पोजीशन पर रख लेते हैं तो इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। अब VW को यहां रख ले या यहां रख ले, Z और V को जहां मर्जी, परस कर मैंने यहां पर रख लिया और यहां पर V को रख ले, यहां पर हमने और यहां पर WY को रख ले, कोई बात नहीं। इस तरह हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। यानी इसका मतलब है कि ऑप्शन थर्ड पोजीशन पर भी इसको रख सकते हैं, फिफ्थ पर भी रख सकते हैं एंड सिक्स्थ पर भी रख सकते हैं। इस तरह आप खुद ट्राई करें। तो क्वेश्चन नंबर 3 में करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन बी हो गया। करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 4, if V is examined first, Y must be examined। must का लफ्ज याद रखें जो लाजिमी तौर पर हो, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन ए, immediately before R। यहां R हमें दिया गया था कि R को लाजिमी तौर पर 4 पर होगा और V को हमने फर्स्ट एग्जामिन किया। तो एक और कंडीशन था हमें कि V के बाद लाजिमी Z आएगा, यहां पर लाजिमी तौर पर Z आना चाहिए। और एक और कंडीशन था हमारा कि W और X यानी X के लेफ्ट और राइट पर क्या नहीं आना चाहिए, W X के लेफ्ट और राइट पर नहीं आना चाहिए। तो यह मतलब हुआ कि यहां पर हम इसको X और WY को इकट्ठे नहीं, यहां पर XY को हम नहीं रख सकते, X और W को, XW को इन दोनों में से हम नहीं रख सकते। इसको X और W में से लाजिमी तौर पर हम यहां पर एक को रखेंगे। फर्ज करें मैंने W यहां रख लिया, तो यहां देखें Y मस्ट बी बिफोर R, तो R से पहले Y नहीं आया, लिहाजा ऑप्शन ए गलत हो गया। ऑप्शन ए, क्योंकि Y को अब 5 या 6 पर हमने रखना है, तो R से पहले Y नहीं आ सकता, ऑप्शन ए गलत हो गया। ओके, ऑप्शन बी देखिए, immediately बिफोर X, immediately बिफोर X। यहां पर आप देखिए मस्ट, यहां पर हम X भी रख सकते हैं, यहां पर Y रख सकते हैं, तो ये गलत हो गया। लेकिन हम इस तरह भी रख सकते हैं Y और X, लेकिन ये ट्रू तो है लेकिन ये मस्ट नहीं है। यहां पर लफ्ज हमें मस्ट का दिया गया है, लिहाजा ऑप्शन बी भी गलत हुआ, ऑप्शन बी भी गलत हुआ। ओके, ऑप्शन सी देखे, एट सम टाइम्स बिफोर W, एट सम टाइम्स बिफोर W, ये भी गलत है, क्योंकि हम इससे पहले W को यहां पर हम Y भी रख सकते हैं, यानी इस तरह भी हम कर सकते हैं कि यहां पर सपोज हमने X रख लिया और यहां पर W रखता है, इस तरह हो सकता है बिफोर W, Y मस्ट बी बिफोर W, लेकिन ये इस तरह भी हो सकता है, आफ्टर भी आ सकता है, इस तरह एक और भी पॉसिबिलिटी है, लिहाजा ऑप्शन सी भी गलत है। ऑप्शन डी देखिए, एट सम टाइम आफ्टर R, ये गलत, ये ठीक है, R के बाद ही आएगा। Y तो या 5 नंबर पोजीशन पर आएगा या 6 नंबर पर, इसका और कोई जगह नहीं बनता, तो लिहाजा ऑप्शन डी इज द करेक्ट ऑप्शन। ऑप्शन डी जो है दिस इज द करेक्ट ऑप्शन। एट सम, ऑप्शन ई जो एट सम टाइम आफ्टर X, नहीं, ये नहीं हो सकता, लिहाजा क्वेश्चन नंबर 4 में करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन डी है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए जरा। 5 नंबर क्वेश्चन हमें दिया गया है कि इफ X इज एग्जामिन्ड 6th, अगर X को पोजीशन नंबर स्लॉट नंबर 6 पर हम एग्जामिन कर लें, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ कंप्लीट एंड एक्यूरेट लिस्ट ऑफ द टाइम स्लॉट्स, एनी वन ऑफ विच कुड बी द टाइम स्लॉट इन विच W इज एग्जामिन्ड। रूल्स आपको पता है, रूल नंबर 1 में ये था कि X के आगे और पीछे को W हम नहीं रख सकते, तो पोजीशन नंबर 5 में हम क्या करते हैं, इसमें हमने यहां पर W नहीं आ सकता, बस बात ये खत्म हो गई, ठीक है, 5 नंबर पर नहीं आ सकता। अच्छा, दूसरी कंडीशन तक है V और Z, V और Z, Z के आगे होना चाहिए
V, यानी V पहले आना चाहिए, Z बाद में आएगा। तो यहां पर 1 और 2 या 2 और 1, तो इसका मतलब है कि 2 रिजर्व हो गया। 2 पर V या Z दोनों में से एक यहां आएगा और 1 या 3 पर आएगा। तो अब हमारे पास, और Y को लाजिमी तौर पर हमने यहां रखना है। ये भी बात क्लियर हो गई, Y को यहां पर रखना है 5 नंबर पोजीशन पर। तो W को हम 1 और 3 पर रख सकते हैं, फर्स्ट एंड थर्ड। तो करेक्ट ऑप्शन C है। बात समझ में आ गई ना दोस्तों? 1 और 3 पोजीशन के अलावा, स्लॉट के अलावा W को हम एग्जामिन नहीं कर सकते। इसके अलावा अगर करेंगे तो हमारे पास वो जो हमें कंडीशंस दिए गए उनकी वायलेशन होगी। तो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। ओके दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 6, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन। If both W and Y are examined at some times after R, then X must be examined. R का हमें पता है कि R कहां पर एग्जामिन होना है। हमें कंडीशन में दिया गया था कि R must be examined at 4 number slots, टाइम स्लॉट नंबर 4। और यहां क्वेश्चन में कहते हैं कि W और Y को R के बाद अगर हम एग्जामिन करें, यानी 5 और 6 नंबर पोजीशन पर, तो देखिए 5 नंबर 6 और पर मैंने W और Y को रख लिया है। ओके, तो X को हम कहां पर रख सकते हैं? X को दिस वन। अब देखिए X को सपोज में पोजीशन फर्स्ट, ऑप्शन ए लिखा फर्स्ट पर, ठीक है। मैंने X को यहां रख लिया। अब बाकी रह गया V एंड Z। तो Z और V पहले आएगा, Z बाद में, जिसका मतलब है कि 1 नंबर पोजीशन पर मैं रख सकता हूं, लेकिन दिस इज नॉट मस्ट। यहां पर मस्ट कब की बात लिखा है, ठीक है। एक तो ये भी पॉसिबल है, ठीक है, ए करेक्ट है। सेकंड कब देखते हैं, सेकंड पर अगर हम X को रख सकते हैं क्या नहीं सेकंड पोजीशन पर। तो देखिए सेकंड पोजीशन पर अगर मैंने X को रख लिया तो V और Z, और रूल नंबर सेकंड जो था कि V और Z, V मस्ट बी प्लेस बिफोर Z, तो यहां पर वो वायलेशन हो गई। तो इसका मतलब है कि सेकंड पोजीशन पर मैं X को नहीं रख सकता। C थर्ड पर भी रख सकता हूं। थर्ड पर कैसे रख सकता हूं, देखिए यहां पर मैंने Z को रख लिया, ये V हो जाएगा, ये X हो जाएगी। तो ये भी ठीक है, यहां भी ठीक है। तो इसका मतलब है कि फर्स्ट एंड सेकंड, फर्स्ट एंड थर्ड, तो फर्स्ट एंड थर्ड को अगर हम देखें तो ऑप्शन डी इज द करेक्ट ऑप्शन। हम X को एग्जामिन कर सकते हैं फर्स्ट पोजीशन पर और थर्ड नंबर पोजीशन पर, यानी टाइम स्लॉट नंबर 1 पर और टाइम स्लॉट नंबर 3 पर इसको हम एग्जामिन कर सकते हैं। बाकी फर्स्ट पर भी कर सकते हैं, लेकिन वो मस्ट नहीं है। मस्ट भी, तो मस्ट के लिए फर्स्ट एंड एल्स थर्ड, ठीक है। फर्स्ट आर एल एंड नहीं आएगा, आर आएगा, यानी या तो पहले पर या 3 नंबर पर। तो करेक्ट ऑप्शन डी है। तो ये हो गया दोस्तों, क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। इसी तरह तकरीबन मैं कोशिश करूंगा कि 200 तक क्वेश्चंस अपलोड करता जाऊंगा। आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि लाइक और शेयर लाजमी किया करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।